अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। आज 3-4 खबरें हैं, उनमें कुछ अदालतों से मुतल्लिक हैं जो नई डेवलपमेंट हुई है, उन पे आज के व्लॉग में बात करते हैं। इमरान रियाज़ खान के हवाले से एक अहम दिलचस्प बल्कि बड़ी अच्छी खुशाइंद डेवलपमेंट लग रही है और इम्कानात हैं कि अगले 5-6 दिनों में कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाए। इस पे बात करते हैं। आज चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायद ईसा साहब ने एक बड़ा इक़दाम किया है, उन्होंने कुछ लोगों को बुलाया है, वकला तंजीमों को, उस पे भी बात करते हैं। और ये क्या क्यों नई मुल्क में सियासी जमात बन रही है, उस हवाले से खबरें कुछ चीज़ें आना शुरू हो रही हैं। क्या उसका मकसद होगा, बनाने वाले कौन हैं, क्या इसके पीछे कौन है, क्या चीज़ें हो सकती हैं, इस पे भी बात करते हैं। और एक बड़े एंकर ने दावा किया है कि अब गिरफ्तारियों के बजाय मिसिंग सियासी शख्सियात को मिसिंग पर्सन बना दिया जाएगा। इस हवाले से भी बात करते हैं। जो नए दोस्त देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें तो अच्छा लगेगा। अपना फीडबैक दिया करें, अपने कमेंट्स दें, मैं कोशिश करता हूँ उनका जवाब दूँ। इमरान रियाज़ खान की लाहौर हाई कोर्ट में आज केस था। चीफ जस्टिस आपको पता है लाहौर हाई कोर्ट के उसको समाअत कर रहे हैं। पुलिस ने पहले मोहलत दी थी, उन्होंने आईजी ने चंद दिनों की 10 दिन की। तो आज उनसे पूछा गया, अदालत ने कहा कि आपने पहले भी कहा था कि अब हम अच्छी खबर सुनाएंगे, तो क्या उम्मीद। उन्होंने थोड़ा सा और वक्त मांगा और उन्होंने कहा कि एक अहम अदारे के प्रोफेशनल चीफ भी गए हुए हैं और इस मामले में कुछ डेवलपमेंट चीज़ें हो रही हैं। तो खैर हाई कोर्ट का खासा सख्त था, उन्होंने इस पे कहा कि सख्त कमेंट से। लेकिन फिर जो इसमें अहम बात है कि इमरान रियाज़ खान के वालिद ने भी और उनके वकील की तरफ से भी कहा गया कि कुछ मोहलत दे दी जाए इनको, 1 दिन की या 2 दिन की। और उनका उसका मतलब है वो भी कहीं न कहीं उनको भी उम्मीद थी या उम्मीद दिलाई गई थी, ये चीज़ें थी। तो खैर चीफ जस्टिस ने कहा कि हाई कोर्ट ने कहा, लाहौर हाई कोर्ट ने, कि भई हम करना तो नहीं चाह रहे, लेकिन चूँकि जो विक्टिम हैं उनके जो उनके वारिस हैं, उनको साथ हम लेके चलना चाहते हैं। तो उसे 6 दिन की 26 सितंबर के लिए मुलतवी किया गया है, अगली पेशी दी गई है। और ये इम्कान पैदा हो रहा है, कह रहे हैं कि कहा जा रहा है कि ये इसके चांसेस हैं कि अगले 5-6 दिनों में कोई ब्रेक थ्रू, ये लग रहा है ऐसा हो जाए और इमरान रियाज़ खान आज़ाद हो जाएँ, घर वापस पहुँच जाएँ, तो ये बहुत अच्छी खबर होगी। लेकिन अच्छी अलामत एक लग रही है इससे। दूसरी, चीफ जस्टिस काज़ी फ़ायद ईसा साहब ने एक अहम इक़दाम उठाया है। उन्होंने पाकिस्तान बार कौंसिल के और सुप्रीम कोर्ट बार के उनके नुमाइंदगान को, उनके वकला को वक़्त को बुलाया था। आज मीटिंग थी शाम दोपहर को। तो उसमें उन्होंने तजावीज़ माँगी, चीज़ें माँगी किस तरह के जो जुडिशरी के इस अमल को बेहतर करें और लोगों को रिलीफ़ मिलने के हवाले से, साइल के हवाले से, कुछ वकला के नुमाइंदों का, सुप्रीम कोर्ट बार के लोगों का भी और उनकी पाकिस्तान बार कौंसिल की भी कुछ तजावीज़ भी थी। कुछ उन्होंने पॉइंट शेयर भी किए। उनका कहना था कि हम ये कहेंगे कि हाई कोर्ट से जो सुप्रीम कोर्ट पे एलिवेशन हो, ये सीनियर मोस्ट जज की हो। और पाकिस्तान बार कौंसिल ने पहले भी ये माज़ी में भी ये मुतालबा यही करती रही और यकीनन ऐसा ही होगा, चूँकि काज़ी फ़ायद ईसा साहब पहले इसके खिलाफ थे कि सीनियरिटी के अलावा किसी को नहीं लाया जाए। तो मेरा ख़्याल है उनके टेन्योर में तो कम से कम यही चलेगा। मेबी कोई रूल्स ऑफ बिज़नेस में या इन चीज़ों में भी कोई प्रोसीजरल भी चेंजेस कर लें, कोई फुल कोर्ट बुला के या कुछ और चीज़ें करके। इस तरह कुछ चीज़ों के हवाले से इनके जो सुप्रीम कोर्ट बार की भी अपने रिज़र्वेशंस हैं चीज़ों को। तो अच्छी बात ये है कि चीफ जस्टिस साहब चीज़ों को बेहतर करने, टाइम उनके पास कम है। जो केसेस आएँगे तो उसमें तो चलो बड़े फैसले या अहम फैसले कर सकते हैं। लेकिन वैसे एक रूटीन के प्रोसेस को तेज़ करने के लिए और केसेस को निपटाने के लिए, प्रेशर कम करने के लिए, लोगों को रिलीफ़ देने के लिए अगर स्ट्रैटेजी बना रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, इसको वेलकम करना चाहिए। अब देखते हैं इससे क्या चीज़ें सामने आती हैं और उसमें इम्प्लीमेंट असल में हमारे यहाँ बहुत अच्छे फैसले भी हो जाते हैं, तकरीरें, इजलास भी हो जाते हैं, अमल दरामद में रुकावट आती है। तो जो अमल होगा तब इसमें ज़रा चीज़ समझ आ जाएंगी। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने कल ये कहा, इससे पहले भी ये बातें थोड़ा-थोड़ा हल्की-हल्की सुनी जाती रही। उन्होंने कहा कि वो सियासी जमात बनाने का सोच रहे हैं, कुछ लोगों का भी उन्होंने कहा। मुस्लिम लीग नून के शायद हक़ान अब्बासी का, मिफ्ताह इस्माइल का, लादी लश्करी रईसानी का कहा, वो गालमन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा है। तो वो बलूचिस्तान से और लोगों से भी कुछ ने कहा कि जो लाइक माइंडेड लोग हैं उनसे हम बात कर रहे हैं कि एक नई जमात बनाई जाए। अच्छा, ये एक इंटरेस्टिंग होगा, दिलचस्प होगा, इसलिए कि शायद हक़ान अब्बासी साहब ख़ासे नाराज़ नाखुश तो हैं मुस्लिम लीग नून से, शहबाज शरीफ से भी, मरीम नवाज़ साहिबा से भी। लेकिन मियाँ नवाज़ शरीफ से उनका ताल्लुक बुरा नहीं है। कुछ दिन पहले मुलाकात के लिए भी गए थे और मियाँ साहब ने उनको टाइम भी दिया, मिले भी। वो मियाँ साहब के लाडले लोगों में समझे जाते हैं। तो मुस्लिम लीग नून छोड़ के किसी में जाना तो एक बड़ा रिस्क तो है। लेकिन कहा जा रहा है उनके अपना हल्का भी काफ़ी रिस्क में और काफ़ी मसाइल में शिकार है। मुफ्ती इस्माइल की तो खैर कोई सियासी हैसियत है ही नहीं, वो इलेक्शन लड़ने जोगे है भी नहीं, वो तो सेनेटर बन सकते हैं। लेकिन बहरहाल एक अपना एक वेट तो होता है ना।
تو ایک سیاسی جماعت، نئی جماعت کی گنجائش تو بنائی جا سکتی ہے مختلف پارٹیوں سے لوگوں کی، لیکن اس میں سوال یہ ہوگا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ بنائی جائے گی، استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کی پارٹی کی طرح، اور پورے خٹک کی جو نام نہاد انہوں نے پی ایس تحریک انصاف پارلیمنٹیرین بنائی ہے، خٹک کے گروپ کی طرح یہ اس طرح کے اسی اشارے پہ بن رہی ہے، یا یہ انڈیپینڈنٹ لوگ بنائیں گے اور اپنے طور پہ کوشش کریں گے۔ اب چونکہ سب کو کچھ سپیس بھی نظر آ رہا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر رکھا گیا، اس طرح نہ اس کو پوری طرح عمل بروکار لانے دیا پاکستان تحریک انصاف کو، تو نون لیگ کو تو ایج رہے گا، لیکن کچھ سپیس بنے گی بہرحال باقیوں کے لیے، اس میں سے لوگ اپنے اپنی قسم آزمائی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، ایک نئی سیاسی جماعت بنتی ہے تو کیا منشور ہے، کیا ایجنڈا ہے، اصل دیکھنا یہی ہوتا ہے۔ ہم لوگ سب سے امپورٹنٹ اس چیز کی اہمیت ہے کہ وہ کرے گی کیا اور کہاں اپنا ویٹ ڈالے گی، کیا وہ ایک جمہوری سیاسی جماعت ہے یا ایک ٹول ہوگی اسٹیبلشمنٹ کے طور پہ۔ تو میرا خیال ہے یہ چیزیں ہمیں، جاوید چودھری صاحب ہمارے معروف اینکر، معروف کالمسٹ ہیں، سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اپنے ایک پروگرام میں انہوں نے یہ بات کہی، ان کا کلپ وائرل ہوا ہے، چل رہا ہے، انہوں نے کہا کہ جس طرح شیخ رشید کو اور صداقت عباسی کو اغوا کیا گیا، اٹھایا گیا اور ان کا پتہ کوئی نہیں چل رہا، انہوں نے کہا لگ رہا ہے، انہوں نے اپنی رائے ظاہر کی جاوید چودھری صاحب نے، کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اب انہوں نے طے کر لی ہے کہ سیاستدانوں کو ایسا اٹھاتے ہیں، جیل میں ڈالتے ہیں تو ہائی کورٹ سے ان کو ضمانت دے دیتی ہے، پھر رہا بھی ہو جاتے ہیں، یا زیادہ ضمانت کے بعد پھر دوبارہ پکڑتے ہیں تو بدنامی ہوتی ہے اور مشکل ہوتی ہے، تو اس لیے بہتر ہے کہ ان کو اٹھا کے مسنگ پرسن ہی بنا دیجیے، کوئی پتہ ہی نہیں چلے، جس طرح عمران ریاض کا تھا کہ کئی مہینوں سے غائب ہے، یا جس طرح اور کچھ لوگوں کا ہوا۔ تو اگر یہ بات ہے تو یہ بڑی خوفناک اور ظاہر ہے بڑی پریشان کن ہے۔ صدیق جان نے بھی اس پہ ولاگ کیا اور یہ بات کی، بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ اگر یہ میرا خیال ہے اس پہ کوئی وضاحت آنی چاہیے اداروں کی طرف سے بھی اور پولیس کی طرف سے بھی، اور کوئی جواب آنا چاہیے۔ اور دوسری سب سے پہلے اہم تو یہ ہے کہ شیخ رشید اور صداقت عباسی ان لوگوں کو عدالت میں پیش کرنا چاہیے، اور ان کے اگر کوئی جرم یا مقدمہ ہے تو وہ سامنے لائیں، اور ان کو تاکہ ایک ڈیو کورٹ آف لا جو ہے ایک پروسیس کے تحت کام ہونا چاہیے۔ یہ اس طرح کا جو مسنگ پرسن چلا گیا تو پھر مارشل سے بھی بدتر کام ہو گیا، تو یہ اس طرح چلے گا نہیں۔ اب جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن اور چیزیں باہر بھی بہت ساری رپورٹ ہو رہی ہے، پریشر بڑھ رہے ہیں ان چیزوں میں، یہ کام زیادہ عرصہ ہو نہیں سکتا۔ آپ اگر اس طرح کر لیتے ہیں تو عمران خان کو بھی اپنے اریسٹ کر لیا، چودھری پرویز الہی بھی اتنے اچھے سے ہیں، تو کیا فائدہ ہوا؟ 2-3 مہینے آپ نے لڑکیوں کو، پی ٹی آئی کی خواتین کو پکڑا ہوا ہے، 3-4 مہینے ان کو بھی ہو گئے ہیں، 9 مئی کے بعد سے گرفتار ہیں وہ لوگ، تو کیا ہوا؟ ان میں سے سارے لوگ اپنی جگہ قائم ہیں۔ تو الٹا یہ جو ایک ڈر ہوتا ہے یا جھجک ہوتی ہے کسی پولیٹیشین میں کہ جیل جاؤں گا، سفر کرنا پڑے گا، آپ وہ بھی دل سے نکال دیتے ہیں۔ جب وہ جاتے ہیں کچھ دن مشکل ہوتی ہے، اس کے بعد ہفتہ 10 دن 15 دن مہینے کے بعد سچویشن بدل جاتی ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جو ورسٹ ہونا تو ہو گیا نا، مجھ سے اور کیا ہوگا۔ تو یہ چیزیں سیاستدانوں کو الٹا مضبوط کرتی ہیں، ان کو اسٹرانگ اور بڑا پولیٹیشین بناتی ہیں۔ یہ جیسا پرویز الہی کے ساتھ ہوا ہے، ساری زندگی وہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیٹکس کرتے ہیں، ایک خاص قسم کی سیاست تھی جس میں لوگ موقع پرستی کی سیاست بھی کہتے تھے۔ اب وہ ڈٹ گئے ہیں تو ڈٹ گئے ہیں، اب وہ کئی مہینے ہو گئے، 3 مہینے سے اوپر ہو گئے ہیں، وہ کھڑے ہیں، ان پہ جتنا دباؤ ڈالا جا رہا ہے، لوگ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جو چیز کر رہے ہیں، پرویز الہی کھڑے ہیں وہاں پہ اپنی جگہ پہ، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک ضمانت ہوتی ہے، دوسری گرفتاری ہو جاتی ہے، پھر ضمانت ہوتی ہے، گرفتاری ہوتی ہے، وہ ٹھیک ہے، اور آرام سے اپنا اٹھاتے ہیں اپنا بورے بستر اور اگلی جیل کو چل پڑتے ہیں۔ تو اس سے حاصل چیزیں نہیں ہو رہی، تو میرا خیال ہے اگر ریزنیبل رکھا جائے طریقہ تو وہ چیزیں زیادہ بہتر ہوں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔